पेट्रोल की मद में जिसकी कीमत का कल ऐलान किया गया जो कि 458 रुपए तक बढ़ गई, इस कीमत को कम करने के लिए मैं आज पेट्रोल की लेवी में फिल फॉर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूं। और इस तरह आज रात 12 बजे पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर आज रात 12 बजे पेट्रोल पंप पर आपको पेट्रोल मुहैया होगा। और ये कमी कम से कम अगले एक माह के लिए और पूरे पाकिस्तान पर इस कमी का इतलाक होगा। वज़ीर आज़म का पेट्रोल 80 रुपए सस्ता करने का ऐलान। पेट्रोल की नई कीमत 378 रुपए फी लीटर हो गई। इत्तलाक एक माह तक रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा विफाकी काबीना अरकान 6 माह तक तनख्वाहें नहीं लेंगे। मोटरसाइकिल वालों के लिए 1 लीटर पेट्रोल पर 100 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। छोटे ट्रक्स को माहाना 70,000, बड़े ट्रक्स को 80,000 और पब्लिक सर्विस बसों को माहाना 1 लाख रुपए सब्सिडी मिलेगी। छोटे किसानों को फी एकड़ 1500 रुपए सब्सिडी देंगे। वज़ीर आज़म का कहना था खित्ते में कशीदगी के बाइस तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। कीमतों में बेपनाह इजाफे ने पाकिस्तान को भी अपनी लपेट में लिया। मैंने पूरी कोशिश की है कि अवामी मुश्किलात को कम किया जाए। दुनिया में पेट्रोल के लिए कतारें लगीं, हमने ऐसा नहीं होने दिया। मैं और फील्ड मार्शल खुलूस दिल से जंग रुकवाने की कोशिश कर रहे हैं। दुआ है कि जल्द जंग बंदी हो और अमन की फ़ज़ा कायम हो। महंगाई के बोझ में दबे आवाम के लिए रिलीफ। पंजाब के तमाम शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट फ्री करने का ऐलान। ऑरेंज लाइन ट्रेन, मेट्रो बस सर्विस, स्पीडो और ग्रीन इलेक्ट्रिक बस में सफ़र के दौरान शहरियों को टिकट नहीं खरीदना होगा। वज़ीर आला पंजाब का मोटरसाइकिल सवारों को 20 लीटर पेट्रोल पर 100 रुपए फी लीटर सब्सिडी देने का ऐलान। पब्लिक सर्विस बसेस के लिए माहाना 1 लाख, गुड्स ट्रांसपोर्ट को 70,000, बड़ी गाड़ियों के लिए 80,000 रुपए दिए जाएंगे। काश्तकारों को फी एकड़ 1 लीटर डीजल पर 100 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा मुश्किल हालात में आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। गैर मामूली हालात में शहरी ज़ाती सवारी के बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करें। लाहौर से मुख्तलिफ शहरों के किराए में 65% तक इजाफा। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 1000 रुपये बढ़ गया। पेशावर का किराया 4600 रुपये। लाहौर से कराची का किराया 12,000 रुपये हो गया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का भी किरायों में 60% तक इजाफे का ऐलान। ट्रांसपोर्टर्स कहते हैं डीजल, स्पेयर पार्ट्स और टोल टैक्स में इजाफे के बायस किराए बढ़ाना मजबूरी है। IMF का एक बार फिर पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा। आइंदा माली साल के बजट में तवानाई शोबे की सब्सिडी 30 अरब रुपए तक महदूद करने का मुतालबा। बिजली की सब्सिडी में 206 अरब रुपए की कमी का मुतालबा। रवा माली साल सब्सिडी 1036 अरब रुपए है। IMF ने 2031 तक पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्ज खत्म करने और सब्सिडी को बतदरीज कम करने की भी हिदायत कर दी है। माली साल 2026-27 में गर्दिशी कर्ज सिफर करने का हदफ मुकर्रर। इस्लाहाती पैकेज के तहत बिजली और गैस के निर्ख बढ़ने और सब्सिडी में कमी का इम्कान। अमेरिका के लिए खौफनाक दिन। ईरान ने एक ही रोज में अमेरिका के 3 तैयारे मार गिराए। रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए जाने वाले 2 अमेरिकी फौजी हेलीकॉप्टर्स और एक ड्रोन भी मार गिराने का दावा। ईरान ने F-35, A-10 और F-15 तैयारे मार गिराए। अमरीकी अहदेदार ने बताया कि हेलीकॉप्टर्स में मौजूद तमाम अहलकार महफूज हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। एक अमरीकी पायलट की गिरफ्तारी की मुतज़ाद इत्तलात। ईरान के इसराइली जंग इमदादी मराकज़ पर हमले। मगरबी गलेली, हिफा, कुफरकना और क्राइवेट पर गाइडेड मिसाइल दागे गए। उर्दन में अमरीकी फौज के गोदाम में ड्रोन हमले। इसी तरह कुवैत में मौजूद अमरीकी बटालियन और बहरीन में अमरीकी फौज की मदद करने वाली एल्यूमिनियम फैक्ट्री को भी निशाना बनाया। हिजबुल्लाह के जनूबी लबनान में इसराइली फौजियों पर मिसाइल हमले। इसराइली गाड़ियों को मुतादिद मिसाइलों से निशाना बनाया गया। अमरीकी तैयारा गिराए जाने के बावजूद ईरान से मुज़ाकरात जारी रहेंगे। अमरीकी सदर का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जंगी सूरत हाल के बावजूद सिफारती अमल मुतासर नहीं होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि ये जंग है और हम हालत जंग में हैं। अभी नहीं कह सकता कि लापता अमले के रुकन को नुकसान पहुंचाया गया तो अमरीका का क्या इक़दाम होगा।
امریکہ ایران میں رجیم چینج چھوڑ کر پائلٹ ڈھونڈنے کے لیے مدد مانگ رہا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر غالباف کا امریکی حکومت پر طنز، کہا امریکہ جو خود کو مسلسل کامیاب قرار دے رہا تھا اب خود مصیبت میں پھنس چکا۔ جنگ کے آغاز میں بڑے بڑے دعوے کیے گئے، اب زمینی حقیقت مختلف نظر آ رہی ہے۔ سالانہ انقلاب کا تل ابیب میں موساد ہیڈ کوارٹر میزائل حملے سے تباہ کرنے کا دعویٰ، بلند و بالا عمارت کے قریب دھماکے کی آوازیں اور آگ کا بڑا گولہ فضا میں اٹھتا دکھائی دیا۔ ایرانی میزائل حملوں کے دوران شہریوں نے اسرائیلی وزیر کے گھر میں قائم شیلٹر میں پناہ لینے کی کوشش کی، لیکن وزیر نے دروازہ ہی نہ کھولا۔ ایران نے 48 گھنٹے کی جنگ بندی کی امریکی تجویز مسترد کر دی۔ تجویز بدھ کو کسی دوسرے ملک کے ذریعے دی گئی تھی، تاہم ملک کا نام ظاہر نہیں کیا گیا۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات سے انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران کے اعلیٰ حکام نے ثالثوں کو بھی آگاہ کیا، موقف اختیار کیا کہ امریکہ کے مطالبات قبول نہیں، امریکی حکام سے ملاقات نہیں کر سکتے۔ اس سے پہلے امریکہ نے 15 نکاتی منصوبہ پاکستان کے ذریعے ایران کے حوالے کیا تھا۔ ترکی اور مصر بھی ثالثی کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کے تہران پر فضائی حملے، 3 افراد شہید۔ ایرانی وزارت صحت نے تصدیق کر دی 28 فروری سے جاری حملوں میں شہداء کی تعداد 2000 سے تجاوز کر گئی۔ وزارت صحت کے مطابق 26,000 سے زائد شہری زخمی۔ مسلسل حملوں میں 600 سے زائد سکولز اور تعلیمی اداروں کو بھی نقصان پہنچا۔ ایران کے خلاف جنگ امریکہ پر بھاری پڑنے لگی۔ جنگ میں اب تک 13 اہلکار ہلاک، 365 اہلکار زخمی ہو چکے۔ امریکی محکمہ دفاع نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ اعداد و شمار کے مطابق اب تک امریکی فوج کے 247 بحریہ کے 63، 19 میرینز اور فضائیہ کے 36 اہلکار زخمی۔ گزشتہ روز ایران نے امریکہ کے 3 طیارے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ پاکستان کی امریکہ ایران میں ثالثی سے متعلق سوشل میڈیا پر سرگرم جھوٹی خبروں کی تردید۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے بے بنیاد اور من گھڑت دعووں کی سختی سے تردید کر دی۔ وزارت خارجہ میں ہونے والی بریفنگ کو غلط انداز میں پیش کیا۔ ایسے امور کا حوالہ دیا گیا جو نہ زیر بحث آئے، نہ ہی ان کی طرف اشارہ تھا۔ علاقائی حساسیت اور نازک وقت میں ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے۔ مشرق وسطیٰ کی صورتحال کے باعث پاکستان میں فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر۔ مشرق وسطیٰ کے لیے 2 طرفہ 64 پروازیں منسوخ۔ کراچی اور اسلام آباد ایئرپورٹ سے ابوظہبی، کویت، جدہ، دمام، شارجہ، مدینہ، مسقط، ریاض، نجف، بحرین اور دبئی کی 20 پروازیں منسوخ۔ لاہور سے ابوظہبی اور دبئی کی 6، پشاور سے دبئی، دوحہ، شارجہ اور ابوظہبی کی 8، جبکہ ملتان سے دبئی کی 2 پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ آبنائے ہرمز طاقت کے زور پر کھولنے سے متعلق قرارداد اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ہونے والی ووٹنگ منسوخ۔ ووٹنگ کے لیے نئی تاریخ کا اعلان بھی نہیں کیا گیا۔ فرانس، چین اور روس کی جانب سے قرارداد کے مسودے کی مخالفت۔ سلامتی کونسل کے 10 دیگر غیر مستقل اراکین میں بھی قرارداد کے مسودے پر اختلافات پائے گئے۔ شہید جمہوریت، قائد عوام، آئین پاکستان کے خالق، سابق وزیر اعظم، بانی پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کی 47ویں برسی۔ روٹی، کپڑا اور مکان کے نعرے نے مقبول ترین لیڈر بنایا۔ مختلف وزارتوں نے قلمدان سنبھالے۔ ملک کے 4تھے صدر 9ویں وزیر اعظم بننے کا اعزاز پایا۔ پاکستان کو ایٹمی صلاحیت سے مالا مال کیا۔ قتل کی مبینہ سازش کے الزام میں انہیں 4 اپریل 1979 کو پھانسی دے دی گئی۔ لاڑکانہ میں سپرد خاک کیا۔ ذوالفقار علی بھٹو قوم کے دلوں میں آج بھی زندہ ہیں۔ اور پاکستان سپر لیگ کا میلہ، لاہور قلندرز نے ملتان سلطان کو 20 رن سے شکست دے دی۔ بارش سے متاثرہ میچ 13 اوورز تک محدود ہوا۔ قلندرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 185 رنز بنائے۔ تحکم میں ملتان سلطانز کی ٹیم 165 رنز بنا سکی۔ آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور راولپنڈی آمنے سامنے ہوں گے۔